ओके, एल्डिहाइड एंड कीटोन्स के रिएक्शन में जो आज का लेक्चर है दैट इज़ ऑक्सीडेशन, कि ये ऑक्सीडाइज होके हमें किस तरह कौन से प्रोडक्ट देते हैं और कैसे इनकी ऑक्सीडेशन होती है। तो रिमेंबर कि एल्डिहाइड हो या कीटोन हो, उसको अगर हम ऑक्सीडाइज करेंगे तो कार्बोक्सिलिक एसिड्स जो हैं हमें वो प्रोडक्ट देंगे, फाइनल प्रोडक्ट जो मिलेगा वो कार्बोक्सिलिक एसिड्स होंगे। इसमें अब ये है कि जो अल्डिहाइड्स हैं उनको हम बहुत ही आसानी के साथ ऑक्सीडाइज कर सकते हैं, और कीटोन्स की ऑक्सीडेशन जो है वो थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट इस्तेमाल करना होगा। तो अल्डिहाइड अगर हम इजी ऑक्सीडाइज करेंगे तो इजी ऑक्सीडेशन में फिलिंग सोल्यूशन, टॉलरेंस रिएजेंट और बेनेडिक्ट रिएजेंट, ये जो तीनों हैं दीज आर नोन एज माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट या वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स हैं जो अल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज कर सकते हैं बट कैन नॉट ऑक्सीडाइज कीटोन। दूसरी तरफ जो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हैं जिसमें एसिडिफाइड पोटाशियम परमैंगनेट, इसी तरह से डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड हुआ या एसिडिफाइड सोडियम डाइक्रोमेट वगैरह हुआ, सो दीज आर स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। और इसमें HNO3 कंसनट्रेटेड हो तो वो फिर बहुत ही स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो जाता है। लेकिन अल्डिहाइड को हम डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड से भी ऑक्सीडाइज कर सकते हैं और इनकी ऑक्सीडेशन से हमें मिलेंगे कार्बोक्सिलिक एसिड्स। ये पॉइंट याद हो। नेक्स्ट जो है ये जो फिलिंग सोल्यूशन है, टॉलरेंस रिएजेंट है, बेनेडिक्ट रिएजेंट है, तो इनके ऊपर डिटेल से अलग अलग लेक्चर प्ले लिस्ट में मौजूद हैं, तो वहाँ पे इनको आप देख सकते हो। KMnO4 को यूज़ करेंगे कि वो कैसे जो है अल्डिहाइड को कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट करेगा। नेक्स्ट जो है कीटोन्स की ऑक्सीडेशन के बारे में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे ये याद रखना होगा कि कीटोन्स जो हैं वो हार्डली ऑक्सीडाइज होते हैं, यानी हमें मुश्किल जो है स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का इस्तेमाल करना होगा जिसमें KMnO4 है और कंसनट्रेटेड HNO3 है और इसी तरह से सोडियम डाइक्रोमेट एसिडिफाइड। और फिर दूसरी बात ये याद रखनी होगी कि इससे 2 कार्बोक्सिलिक एसिड्स मॉलिक्यूल बनेंगे। कैसे बनेंगे डिटेल से समझते हैं। जस्ट आपको ये दोनों के ऑक्सीडेशन में एक डिफरेंस मिल जाए कि दोनों की ऑक्सीडेशन रिएक्शन में डिफरेंस क्या है। तो डिफरेंस आपको एक ये मिलेगा कि जो अल्डिहाइड हैं दे आर इजीली ऑक्सीडाइज्ड, कीटोन्स आर हार्डली ऑक्सीडाइज्ड। एल्डिहाइड की ऑक्सीडेशन से हमें एक कार्बोक्सिलिक एसिड का मॉलिक्यूल उसी कार्बन के मुताबिक, जितने कार्बन का अल्डिहाइड है उतने ही कार्बन का कार्बोक्सिलिक एसिड, और कीटोन में जो कीटोन है वो स्प्लिट हो जाएगा और उससे 2 कार्बोक्सिलिक एसिड मॉलिक्यूल बनेंगे। कौन सा कीटोन जो है कौन कौन से कार्बोक्सिलिक एसिड बनाएगा वो एग्जाम्पल में समझते हैं। तो पहले आते हैं अल्डिहाइड की ऑक्सीडेशन की तरफ कि वो कैसे ऑक्सीडाइज होकर हमें कार्बोक्सिलिक एसिड देगा। अब इस एग्जाम्पल में जो है फॉर्मल्डिहाइड ऑक्सीडाइज हो रहा है इन द प्रेजेंस ऑफ KMnO4 एंड जो है सल्फ्यूरिक एसिड, और इस तरह से वो बन गया है फॉर्मिक एसिड। यानी जस्ट ये हुआ कि एक ऑक्सीजन जो है वो ऐड हो जाता है टू दी हाइड्रोजन जो कार्बोनिल कार्बन के साथ बॉन्डेड होगा, और इस तरह से वो कार्बोक्सिलिक एसिड फंक्शनल ग्रुप में कन्वर्ट होगा। ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है ये जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हैं, तो इसको अगर हम देखेंगे कैसे ऑक्सीजन प्रोवाइड करेगा, सो यू कैन सी कि यहाँ पे पोटाशियम परमैंगनेट KMnO4, और इसका जब हम रिएक्शन करते हैं H2SO4 के साथ सल्फ्यूरिक एसिड, तो इससे जो प्रोडक्ट बनते हैं तो एक बनता है पोटाशियम सल्फेट K2SO4, दूसरा बनता है जो है वो MnSO4 मैंगनीज सल्फेट, तीसरा इसमें बन जाएगा वाटर और नेसेंट ऑक्सीजन। बैलेंस करके देखेंगे तो वो फिर आप खुद बैलेंसिंग कर सकते हैं। तो मैं टाइम की बचत के लिए जस्ट कंसेप्ट डिलीवर करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे जो है आपको नेसेंट, और ये नेसेंट ऑक्सीजन जाके एल्डिहाइड पे अटैक करके उसको कार्बोक्सिलिक एसिड पे कन्वर्ट कर जाता है। इसी तरह से अगर हमें दिया जाए कि ऑक्सीडेशन ऑफ एसिटल्डिहाइड हो रही है, तो एसिटल्डिहाइड जो है CH3CHO
कंडेंस फॉर्म में आप उसको यूँ लिख सकते हो. एंड दिस इज़ द ऑक्सीजन प्रोवाइडेड बाय द ऑक्सीडाइजिंग एजेंट. और ये अब हो जाएगा एसिटिक एसिड दैट इज़ CH3COONH. तो इस तरह से वो इसमें कन्वर्ट हो जाएगा. तो वेरी सिंपल है. अब कीटोन की तरफ जब हम आते हैं, कीटोन के एग्जाम्पल से जब हम समझेंगे, तो कीटोन में अब हमें ये चीज़ें याद रखनी होंगी. कीटोन्स में सिमेट्रिक कीटोन और एसिमेट्रिक कीटोन. सिमेट्रिक कीटोन कार्बोनाइल ग्रुप जो है उसके दोनों साइड पे इक्वल नंबर ऑफ कार्बन एटम्स हों तो वो कहलाता है सिमेट्रिक कीटोन. जस्ट लाइक प्रोपेनॉन. इसी तरह से हम ले सकते हैं 2 पेंटेनॉन. दिस इज CH2 C double bond O and CH2 having a CH3. तो ये हैं सिमेट्रिक कीटोन, यानी जो कार्बोनाइल कार्बन है, दिस इज़ द कार्बोनाइल कार्बन, और उसके लेफ्ट राइट पे इक्वल नंबर ऑफ कार्बन एटम्स हों. एसिमेट्रिक कीटोन अब जो होगा, तो एसिमेट्रिक कीटोन में जो कार्बोनिल कार्बन है तो उसके लेफ़्ट राइट पे जो नंबर ऑफ कार्बन एटम्स हैं वो डिफरेंट होंगे. लाइक दिस वन, दिस इज CH2 और आगे हो जाएगा CH3. सो वी आर गेटिंग के जो कार्बोनिल कार्बन है उसके लेफ़्ट पे मिथाइल है लेकिन राइट साइड पे इथाइल, तो ये कहलाएगा एसिमेट्रिक कीटोन. सिमिलरली एक और एग्जांपल, इसी जो ऊपर हमने 3 पेंटेनोन बनाया है, तो 3 पेंटेनोन से हम एसिमेट्रिक कीटोन भी बना सकते हैं. और वो एसिमेट्रिक कीटोन हमारे पास ये हो जाएगा कि अगर हम कार्बोनिल जो कार्बन है उसको शिफ्ट कर दें सेकंड पोजीशन पे, तो ये हो जाएगा over here, and now CH2, CH2 and CH3. So now we are getting asymmetric ketone. अच्छा, अब आते हैं इनकी ऑक्सीडेशन में कि कीटोन जो सिमेट्रिक कीटोन होगा, लाइक ये एसीटोन प्रोपेनोन ही लेते हैं. सो दिस इज CH3 C double bond O and CH3. ये जब ऑक्सीडाइज होगा, सो दी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो हमें मिलेगा वो ऑक्सीजन प्रोवाइड करेगा. दीज आर दोज नेसेंट ऑक्सीजन्स, ये प्रोवाइड करेगा. और वो हम इधर पॉइंट याद हो के स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लाइक कंसनट्रेटेड HNO3 या एसिडिफाइड KMNO4, दिस इन द प्रेजेंस ऑफ H2SO4, ये जो ऑक्सीजन प्रोवाइड करेगा. तो अब जो कीटोन की ब्रेकिंग होगी, तो ये जो है ग्रुप, ये हमें एक कार्बोक्सिलिक एसिड 2 कार्बन वाला देगा, और दूसरा मिथाइल जो है वो कार्बोक्सिलिक एसिड 1 कार्बन वाला दे जाएगा. तो अगर हम इस लेफ़्ट वाले ग्रुप से कार्बोक्सिलिक एसिड बनाएंगे तो वो हो जाएगा CH3 C डबल बॉन्ड O, और यहाँ पे इसके साथ इजाफा हो जाएगा OH का. जबकि दूसरे साइड पे जो एक कार्बन वाला कार्बोक्सिलिक, तो वो अगर बन सकता है तो ओनली एंड ओनली हमें फॉर्मिक एसिड ही मिलेगा. सो दिस इज़ दिस वन. सो एक मिक्सचर ऑफ 2 डिफरेंट कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाता है जब हम सिमेट्रिक कीटोन इस्तेमाल करते हैं. एक और सिमेट्रिक कीटोन का प्रैक्टिस करते हैं तो वो हमें मिल रहा है दिस वन, वही 3 पेंटेनोन दैट इज CH3 CH2, ये हो जाएगा C डबल बॉन्ड O द कीटो ग्रुप, और फिर जाके उसमें CH2 एंड CH3. 2 नेसेंट ऑक्सीजन जो है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट प्रोवाइड करेगा. दिस आई एम राइटिंग द नेसेंट ऑक्सीजन, तो ये हुआ वो नेसेंट ऑक्सीजन, एंड द सेम ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हम सपोज करें इस्तेमाल कर रहे हैं. तो अब यहाँ पे अगेन हमें एक 3 कार्बन वाला कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाएगा, दिस फ्रॉम द लेफ्ट साइड, और दूसरा जो है वो 2 कार्बन वाला कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाएगा. So the carboxylic acids produced by this reaction is CH3 हो जाएगा CH2, और फिर हो जाएगा COOH.
تو یہ جو لیفٹ سائڈ کا فریگمنٹ تھا اس سے کاربوکسیلک ایسڈ بنا، اور جو رائٹ سائڈ والا ہے تو اس سے 2 کاربن کا کاربوکسیلک ایسڈ دیٹ از ایسیٹک ایسڈ، سو CH3CH2 سوری دیٹ از COOH، نو یہ ہو جائے گا COOH، رائٹ۔ تو یہ جو 2 کاربن تھے انہوں نے ایسیٹک ایسڈ دیا، اور ادھر جو لیفٹ والے 3 کاربن تھے تو انہوں نے پروپینوئک ایسڈ ہمیں دیا۔ تو یہ تھا سیمیٹرک کیٹونز کا۔ اب اے سیمیٹرک کیٹونز کی طرف آتے ہیں۔ اے سیمیٹرک کیٹون ہوا بیوٹینون، اور اس کو جو آکسیڈائزنگ ایجنٹ ہے وہ آکسیجن پرووائڈ کر رہا ہے، دیز آر دوز نیسنٹ آکسیجن۔ دی آکسیڈائزنگ ایجنٹ وی آر یوزنگ دیٹ از KMnO4 into the sulfuric acid H2SO4۔ اب یہاں پہ کاربوکسیلک ایسڈ 2 مالیکیول تو بنیں گے، لیکن یہ آکسیجن کس کاربن کی طرف بانڈ چھوڑے گا؟ تو اگر آپ دیکھو گے یہ جو کاربونائل کاربن ہے اس کے رائٹ پہ CH3 ہے اور اس کے لیفٹ پہ CH2 ڈائریکٹلی اٹیچڈ ہے، تو یہ آکسیجن اس کاربن کو آکسیڈائز کرے گا جو کاربونیل گروپ کے ساتھ بانڈڈ ہو اور اس کے ساتھ فیور نمبر آف ہائیڈروجنس ہوں، یعنی اس آکسیجن کا جو ٹارگٹ ہوگا تو وہ یہ کاربن ہوگا، کیونکہ یہ کاربونیل کاربن، لک ایٹ دس، اس کے لیفٹ سائڈ پہ جو کاربن ہے اس کے ساتھ رائٹ سائڈ پہ جو کاربن ہے 3 ہائیڈروجن ہیں، اور لیفٹ سائڈ پہ جو کاربن ہے اس کے ساتھ 2 ہائیڈروجن ہیں، تو آکسیجن کا ٹارگٹ یہ ہوگا، یعنی جو یہ کمپاؤنڈ ٹوٹے گا تو یہاں سے یہ ٹوٹ جائے گا اس فارم میں، تو 2 کاربن والا ایک کاربوکسیلک ایسڈ اور 2 کاربن والا دوسرا کاربوکسیلک ایسڈ اس سے بن جائے گا، تو وہ ہمارے پاس جو بنیں گے تو ہم لیفٹ سائڈ سے لکھیں گے، تو لیفٹ سائڈ والا جو تھا CH3 ہے اور COOH یعنی ایسیٹک ایسڈ بن جائے گا، اور جو رائٹ سائڈ والا ہے تو وہ بھی ایسیٹک ایسڈ ہی دے گا کیونکہ 2 کاربن ہیں، سو وی آر گیٹنگ CH3 اینڈ COOH۔ یہ ہوا ایک اسیمیٹرک کیٹون۔ ایک اور کا ایگزامپل دیکھتے ہیں، یہ ہم لیا ہے 2 پینٹینون، اور اب دیکھتے ہیں کہ اس سے تو اگین اوپر کنسیپٹ اپلائی کریں گے تو ہمیں کچھ یوں ملے گا کہ جو آکسیجن ہے اس کا ٹارگٹ، اب سپوز کریں دس از کاربن 1 کاربن 2 کاربن 3، اس آکسیجن کا ٹارگٹ جو ہے وہ اب کون سا کاربن ہوگا، کاربن 1 ہوگا کہ کاربن 3 ہوگا؟ تو اب اگین جو کاربن 3 ہے اس کے پاس 2 ہائیڈروجن ہیں، اور جو کاربن 1 ہے تو اس کے پاس جو ہے وہ 3 ہائیڈروجن ہیں، تو یہ اس کاربونیل کاربن جو بانڈڈ ہے اس کو ہی ٹارگٹ کرے گا جس کے ساتھ ہائیڈروجن کم ہو، تو ہمیں جو پروڈکٹ ملے گا تو ہم کچھ یوں کر سکتے ہیں کہ یہاں پہ یہ بانڈ ٹوٹے گا اوور ہیئر، اور اس طرح سے ایک بن جائے گا 2 کاربن والا کاربوکسیلک ایسڈ، اور دوسرا جو ہے وہ بن جائے گا 3 کاربن والا کاربوکسیلک ایسڈ، تو جو کاربوکسیلک ایسڈ 2 کاربن والا بنے گا سو دیٹ از دی ایسیٹک ایسڈ، یہ بنا، اور دوسرا جو 3 کاربن والا بنے گا سو دیٹ از دی پروپینوئک ایسڈ دیٹ از CH3 CH2 COOH، تو یہ بنا 3 کاربن والا پروپینوئک ایسڈ۔ ایک اور ایگزامپل اسی طرح سے پریکٹس کرتے ہیں، لک ایٹ دس ایگزامپل۔ اب یہ جو ہے وہ 3 ہیگزینون ہے، اب یہاں پہ آکسیڈائزنگ ایجنٹ جو ہے وہ یہ نیسنٹ آکسیجن پرووائڈ کر رہا ہے، آئی ایم رائٹنگ OH جو عادت پڑ گئی ہے زیادہ ٹیچنگ کی وجہ سے، سو دس از، اور یہاں پہ اگین ہم ڈاؤن لکھیں گے تو یہ ہو گیا KMnO4 and over here is H2SO4۔ اب اوپر جو ہم نے کنسیپٹ سمجھا کہ آکسیجن کا ٹارگٹ وہ کاربن ہوگا کاربونیل کاربن کے لیفٹ رائٹ پہ کہ جس کے ساتھ ہائیڈروجن کم ہوں گے، لیکن ادھر اب اگر ہم دیکھیں گے تو سپوز یہ 1 2 3 یہ 4 کاربن 5 اینڈ یہ 6، اب آکسیجن کے لیے چوائسز کیا ہیں کہ 4 CH2 ہے کاربن،
اور جو 2 ہے تو وہ بھی CH2 ہے، دونوں کے پاس ہائیڈروجن جو ہیں وہ سیم ہے. تو یہاں پہ اب جو آگے آکسیڈائزڈ پروڈکٹ بنیں گے تو وہ اب آپ نے یہ دیکھنا ہوگا یہاں پہ کہ جو اسمالر الکائل گروپ ہے کاربونیل کاربن کے ساتھ، وہ اسمالر الکائل گروپ اپنے ساتھ کاربونیل کاربن نکال کے کاربوکسیلک ایسڈ بنائے گا. اور جو لارجر الکائل گروپ ہے، لارجر مین کہ یہ 3 کاربن سے بنا ہے اور کاربونیل کاربن کے لیفٹ پہ جو ہیں وہ 2 کاربن ہیں، تو ان سے جو ہے ایک اور کاربوکسیلک ایسڈ بنے گا. تو یہاں پہ ڈیسیجن لوگے تو پھر آپ نے اسمالر الکائل گروپ کاربونیل کاربن کے ساتھ نکلے گا، اور جو لارجر الکائل گروپ ہے تو وہ آکسیجن اس کو آکسیڈائز کرے گا. تو اب یہاں سے جو ہم پروڈکٹ لکھیں گے تو یہاں سے شروع کرو گے. سو یو ول گیٹ CH3 CH2 اینڈ COOH. تو یہ ایک پروپینوئک ایسڈ بنا، اور نیکسٹ بھی پروپینوئک ایسڈ ہی بنے گا. تو اس طرح سے یہاں سے شروع کریں. سو دس از CH3 ہوا، پھر آگے آیا CH2، اور آخر میں جو CH2 یعنی کاربن نمبر 4 ہے تو وہ کنورٹ ہو جائے گا COOH کاربوکسیلک ایسڈ میں. تو یہ تھا سیمیٹرک اور ایسیمیٹرک کیٹون میں جو آکسیڈائزڈ ریئیکشن کے جو پروڈکٹ ہیں ان کو پریڈکٹ کرنا کہ کون سا. تو اس قسم میں آپ کو ایک کویسچن دیا جا سکتا ہے کہ اس کی آکسیڈیشن ہو جائے گی تو کون سا پروڈکٹ بنے گا. تو آپ نے اس کویسچن میں پھر یہی لاجک اپلائی کرنا ہوگا کہ کہاں پہ جو ہے وہ سیمیٹرک کیٹون ہے، ایسیمیٹرک کیٹون ہے، اور اب آکسیجن نے کس کاربن کو ٹارگٹ کرنا ہے. تو اس ایگزامپل میں آکسیجن نے جو ٹارگٹ کیا تو کاربن 4 کیا.